शफी साहब, इस वक्त अब जो अदालत में रिव्यू जो तौहीन अदालत की आपने पटिशन दी है, उसमें सबसे पहले तो ये वजारत दाखिला को आपने फरीक नहीं बनाया, सेक्रेटरी दाखिला को फरीक बनाया है। मेरी जितने भी कानूनी माहिरीन से बात हुई वो इसके पीछे कानूनी मंतक नहीं समझ पाए कि अगर सेक्रेटरी दाखिला साहब जो है नॉमिनेट हुए हैं तो वजारत दाखिला क्यों नहीं हुई, चाहे आप मोहसिन नकवी साहब करें या तलाल चौधरी साहब करें, दोनों को फरीक नहीं बनाया गया इसमें। सबसे पहले आपका शुक्रिया। देखिए, जहां तक फरीक बनाने की बात है या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की बात है, देखिए इस वक्त ये हुकूमत जो है ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की मुर्तकिब हो चुकी है। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट की एक फैसले को, जो आजाद जजेस का आजाद फैसला था, उसको हवा में उड़ा दिया गया और उसके साथ खिलवाड़ किया गया है। इमरान खान साहब की सेहत के साथ खिलवाड़ किया गया है। जहां तक नॉमिनेशन की बात है, तो जब शहबाज शरीफ इसमें नॉमिनेट है तो ऑटोमेटिकली सारी कैबिनेट और पूरी गवर्नमेंट जो है वो नॉमिनेट हो चुकी है। और अगर अदालत फैसला करती है, और फैसला करना भी चाहिए, और हम बड़े पुरुम्मीद है कि ये तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए हैं, और अगर तौहीन अदालत शहबाज शरीफ पे लगती है तो ऑटोमेटिकली पूरे कैबिनेट पे लग जाएगी और खत्म हो जाएगी। जहां तक आप दीगर वज़रा की बात कर रहे हैं, तो दीगर वज़रा को इसलिए उसमें नॉमिनेट किया गया है कि वो उन्होंने बयानबाजी भी की, उन्होंने वीडियोस भी रिकॉर्ड किए, नजरसानी के बारे में बात की। सेक्रेटरी दाखिला को भी इसमें नॉमिनेट किया गया है। देखिए, बात बड़ी वाज़ेह है कि डे 1 से इस हुकूमत का कोई इरादा नहीं था इस हुक्म पे अमल दरामद करने का। मुख्तलिफ तरीकों से रोड़े अटकाए गए, डिले टैक्टिक्स अपनाए गए। 48 घंटे का टाइम था, आखिरी घंटे में तमाम तरह चीजों को जो है वो लाइन अप किया गया। फिर जिस तरीके से पिम्स लाया गया अल-शफा की जगह, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में तो बड़ी वाज़ेह हिदायत थी कि इमरान खान साहब को आपने शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल लेके जाना है और उनके डॉक्टर फैसल उनके हमरा होने चाहिए। डॉक्टर फैसल को इन्होंने शिफा भेज दिया और इमरान खान साहब को पिम्स ले आए। तो ये तमाम तर सिनेरियो को सामने रख लेकिन शफी साहब, जो यहाँ पर हुकूमती झुकाव रखने वाले वकला हैं उनसे मेरी बात हो रही थी, मैं कानूनी तौर पे उनकी राय जानना चाह रही थी। तो उन्होंने कहा जो बेयर मिनिमम है इसमें दो बातें थी। एक तो इमरान खान साहब की तबीयत के हवाले से तसल्ली कराना, बहन को वो करा दी गई। एक डॉक्टर्स के पैनल में, चाहे वो शिफा में हो कहीं और, डॉक्टर्स के पैनल ने उन्हें चेक किया और इस बात की भी तसल्ली होगी खान साहब की तबीयत ठीक है। तो जो हुकूमत ने बेसिक 2-3 सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के तकाजे थे वो पूरे किए हैं कानूनी तौर पे। कोई भी तकाजा पूरा नहीं हुआ। देखिए, हम किसी भी ऐसी रिपोर्ट को नहीं मानेंगे कि आप इमरान खान साहब को पिम्स ले गए और आपने अल-शफा से वहां पे डॉक्टर्स को मंगवा लिया अकॉर्डिंग टू देम। अगर आपने डॉक्टर्स को पिम्स ही लेके आना था तो आप इमरान खान साहब को जो है शिफा ले जाते। शिफा के डॉक्टर्स को आपने उधर ही लेके आना था। तो ये क्या जिद थी आपकी? दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब का कोई टेस्ट नहीं हुआ, क्योंकि डॉक्टर उज़मा जो थी उनके साथ मौजूद थी। सिर्फ ब्लड प्रेशर चेक किया गया जो उस वक्त नॉर्मल था। देखिए, टेस्ट तो इस तरह भी हो सकते हैं कि इस वक्त मैं बुनीर में बैठा हूँ और आप इस्लामाबाद में बैठी है और आप ब्लड सैंपल ले लें, या मैं अपना ब्लड सैंपल ले लूँ और मैं शिफा की लेबोरेटरी में दे दूं, और जो रिजल्ट्स आएंगे वो शिफा के रिजल्ट आ जाएंगे। तो इस किस्म के किसी रिजल्ट्स को हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। हम तमाम तरह चीजों को कोर्ट के सामने रखेंगे। जो उस रात को हुआ, जिस तरीके से इस हुकूमत ने उस फैसले पे अमल दरामद नहीं किया, जो इस वक्त तौहीन अदालत के मुर्तकिब हो चुकी है, हम अपनी तमाम तर तैयारी के साथ हमारे वकला जाएंगे, अपनी जो पिटीशंस हैं, हमारे जो दलाइल है, वो हम अब अदालत के सामने रखेंगे। जिस तरीके से इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने एक आजाद फैसला दिया, हमें उम्मीद है कि जजेस स्टैंड लेंगे और अपना फैसले की इम्प्लीमेंटेशन भी करवाएंगे और इन पे तौहीन अदालत भी लगवाएंगे। हुज़ैफा साहब, ये एक कानूनी नुक्ता एक तरफ रखिए, मैं उसकी तरफ भी आती हूँ, लेकिन सियासी तौर पे ये ऑप्टिक्स क्या है? घबराए आप लगते हैं। अदालत का एक फैसला है, इस्लामाबाद के अंदर शिफा अस्पताल, उसको आप सिक्योर नहीं कर पा रहे। आप कह रहे जी सिक्योरिटी रिस्क है, वहाँ पे लोग जमा हो जाएंगे। ये तो फिर अपनी गवर्नेंस की नाकामी का एतराफ़ है ना कि भाई आप एक अस्पताल के इर्द गिर्द की जगह सिक्योर नहीं कर पा रहे, और सियासी तौर पर फिर आपने इसको मिसहैंडल किया है, इतना बड़ा इवेंट बना दिया आपने। जी, मारियम अहमद साहब, बहुत शुक्रिया। देखिए, सूरत हाल ऐसे नहीं है। मैं गुजारिश करूं कि बिल्कुल आप पॉलिटिकल मॉब को कंट्रोल कर सकते हैं, पॉलिटिकल वर्कर्स को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से आपने माजी में देखा कि तहरीक इंसाफ दावा करती थी कि हमें रोकने के लिए पूरे एक सूबे पंजाब की पुलिस 26 नंबर चौकी पर लगा दी गई, लेकिन ये सूबे की पुलिस को कुचल कर डी चौक पर पहुंच गए थे। तो बेसिकली माजी के इतने तल्ख तजर्बात हैं, चाहे 9 मई हो, चाहे 26 नवंबर हो, चाहे उससे पहले पीटीवी या रेडियो पे हमला हो, तो ज़ाहिर है बानी तहरीक इंसाफ एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है, उनकी सिक्योरिटी इशूज भी हैं। तो उस सूरत हाल में, जबकि हकायक इस चीज के बरक्स थे कि उनकी एंजियोग्राफी कुछ सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद बाइंडिंग नहीं है कि एंजियोग्राफी उनकी कराई जाए, उसके पीछे मैं आपको रीजन बता देता हूँ। यानी बानी तहरीक इंसाफ की जब मुलाकात नौरीन नियाजी साहिबा से कराई गई सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद, तो जब उनसे मिलने गई तो आप नौरीन नियाजी साहिबा से पूछ लें ऑन ओथ, अगर एक लफ्ज भी मेरा झूठा साबित हो जाए, बेशक वो मुझे पीका के अंदर जो प्रोसिक्यूट कर लें, तो बानी तहरीक इंसाफ
نائکی کے برانڈ نیو ٹریک سوٹ میں، نائکی کے جاگرز میں باقاعدہ ان سے آ کر ملے اور انہیں آ کر بتایا کہ میں 2 گھنٹے جو ہے وہ جم کر آ رہا ہوں. تو انہوں نے بتایا انہیں کہ جی سپریم کورٹ کا آرڈر ہم نے آپ کے لیے حاصل کی ہے کہ آپ شفا اسپتال منتقل ہو جائیں. تو انہوں نے کہا جی مجھے کیا ہوا ہے، میں تو بالکل فٹ ہوں. تو انہوں نے پھر کہا کہ نہیں ہم نے آرڈر حاصل کر لی ہے. تو انہوں نے کہا نہیں میری صحت تو بالکل ٹھیک ہے، مجھے تو ضرورت نہیں ہے اس چیز کی. اور یوں ان کی پھر اس کے آگے انہوں نے کہا، انہوں نے سیاسی معاملات پہ بات کی تو انہوں نے علیمہ خان صاحبہ کے بارے میں الفاظ استعمال کیے اور انہیں ریسٹرین کیا کہ وہ چیزوں سے دور رہیں. اور انہوں نے کہا کہ سہیل افریدی جو ہے وہ اس ساری جو ہے اس کو لیڈ کرے گا. اور تو انہوں نے آگے سے کہا کہ سہیل کو بڑے مسائل کا سامنا ہے ود ان پارٹی، اور کئی لوگوں کے نام لیے. انہوں نے کہا میں سہیل کے پیچھے کھڑا ہوں اور سہیل جو کہے گا وہ کرنا ہے. اور پوری ملاقات کے دوران آنکھ کا ذکر بھی نہیں ہوا. یعنی جو بیانیہ آپ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم بانی کی صحت پہ سیاست کر رہے ہیں، تو جس آنکھ کو آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نعوذ باللہ وہ ضائع ہو گئی ہے یا اس کا جو ہے وہ حذیفہ صاحب جس طرح سے آپ یہ پوری بات بیان کریں نا، ایسا لگ رہا ہے دوسری ملاقات، ان دونوں کی ملاقات میں تیسرے فریق وہاں بکلم خود موجود تھے، کیونکہ یہ باتیں تو تحریک انصاف کے لوگوں کو بھی کلیم نہیں کرتے جو معلومات آپ یہ میں بتا دیتا ہوں آپ کو، میں گزارش کر دیتا ہوں. بیسیکلی ظاہر ہے ہمارے بھی، میں ہر جگہ اچھے روابط رکھتا ہوں ہر جماعت میں. ظاہر ہے میں کوشش کرتا ہوں پولائٹ بات کروں، اپنا نقطہ نظر ضرور بیان کرتا ہوں. ظاہر ہے ہمارا اپنا ہر کسی کا ایک موقف ہے، لیکن تعلقات انسان کے اپنے رہنے چاہیے. تو مجھے تحریک انصاف کی اس شخصیت نے بتائے جس کو نورین صاحبہ نے یہ بات منون بتائی ہے، اور یہ ایک لفظ بھی غلط ہو جائے. میں اس چیز کا بڑا خلاف ہوں کہ بگ ہوئی ہوئی بات یا کوئی مجھے بگنگ بات بتائے یا سنائے. میں نے ہمیشہ سیاست اصولوں سے کی ہے. میں ہمیشہ مین آف پرنسپل ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن. نہ میں اس چیز کو کبھی اپریشیٹ کرتا ہوں، اور اگر کوئی مجھے سنائے گا بھی تو میں کبھی نہیں سنوں گا اور وہ بات آگے تو بالکل بھی نہیں پہنچاؤں گا. لیکن چونکہ نورین صاحبہ نے وہ بات آگے بتا دی تو وہ بات پھر 2 بندوں کے درمیان نہیں رہی، تو اس لیے وہ پبلک ظاہر ایک بات بن گئی. اس کو میں نے ظاہر آپ کے سامنے رکھ دیا. لیکن جو آپ نے کہا کہ دیکھیں ایک اور بات بھی این جی او میں آ جاؤں چونکہ آپ خود بھی ایک پڑھی لکھی ہیں، اس دشت کی خاک چاندتے پہ آپ کو عرصہ ہو گئے. گزارش یہ کہ ایک بندہ اگر ہائی پوٹینشن کا پیشنٹ ہے اور بلڈ پریشر اسے موجود ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان اگر کہہ رہی ہے کہ آپ اس کی این جی او کرائیں، یہ ٹیکنیکلی غلط ہے. یعنی اگر آپ نے کسی کے دل کے عارضے کو پروب کرنا ہے، پہلے آپ ای سی جی کریں گے. ای سی جی کے اندر اگر نارملٹی ہوگی دین آپ جائیں گے اس کی اینجیوگرافی کی طرف. اور گزارش یہ کہ اینجیوگرافی خود ایک رسکی پروسیجر ہوتا ہے، ہارٹ اٹیک سے کم رسکی ہوتا ہے، لیکن اگر بندہ دل کا مریض ہوتا ہے تو اس کی اینجیوگرافی کی جاتی ہے. ایک پیشنٹ کہہ رہے ہیں میں فٹ ہوں، آپ اس کی اینجیوگرافی سر یہ تو ڈاکٹرز اور یہ تو سپریم کورٹ لکھ کر دے دیں. سر یہ تو سپریم کورٹ اور ڈاکٹرز، تو سر اگر آپ ان کے ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب کو اگر آپ وہاں جانے دیتے، جو کہ پتہ نہیں کیوں آپ نے شفا اسپتال کے اندر ان کو بٹھا کے رکھا، آپ جانے دیتے، پتہ نہیں کیوں یہ آپ لوگ پولیٹیکلی مس مینج کر رہے تھے، ان کو وہاں لے آتے، تو شفافیت نہیں ہے نا. تو پھر وہ آپ کی بات پہ یقین کریں، کس کی بات پہ یقین کریں؟ میں ماریا محمد صاحب سے گزارش کر دوں کہ ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب یہ مطالبہ رکھ دیں، لکھ کر دے دیں ان رائٹنگ کہ ہم چاہتے ہیں بانی کی اینجیوگرافی ہو. پاکستان میں سب سے بہترین اینجیوگرافی آر آئی سی میں ہوتی ہے، راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں. ہم کل کرانے کو تیار ہیں. ایک بندہ فٹ ہے، آپ یہ ضرور کہیں کہ میڈیکل بورڈ دوبارہ بنا دیں، کوئی چیز کریں، لیکن کم از کم آدھا سچ تو بیان کریں باہر آ کر. آپ لوگ اپنی مرضی کی بات بتا رہے ہیں کہ گلاس آدھا خالی ہے آدھا بھرا ہوا، نہیں بتا رہے. یہ بتا رہے ہیں کہ قرآن میں لکھا ہوا نماز نہ پڑھو، یہ نہیں بتا رہے آگے لکھا ہوا ہے اگر نشے کی حالت میں ہو. بانی تحریک انصاف فٹ ہے، یہ بھی تو کم از کم بتائیں نا. ان کی بینائی واپس آئی ہے، یہ بھی تو بتائیں نا. ان کی صحت بہتر ہوئی ہے، یہ بات کریں آپ.